दूसरे जन्म की इस कहानी को दूसरी कहानियों पर फौकियत हासिल है, क्योंकि इस कहानी में इसरार व तजस्सुस भी है और साइंस व कुरान पर बहस भी। ये उन लोगों के लिए ही मैंने ये लिखी है जो ये कहते हैं कि साइंस का दौर है। इस दौर में मज़हब का असर कम से कम होता चला जाएगा। ऐसा कहने वाले किसी हद तक गलत हैं। मैंने इसी नुक्ते को मरकज़ बनाया है। साइंस व इस्लाम पर ऐसी कोई कहानी शायद ही आपने पढ़ी या सुनी हो। इस कहानी में थ्रिल भी है और सस्पेंस भी, पुरइसरारियत भी है और साइंस भी। यानी एक कहानी में कई किस्म की कहानियां हैं। ये तजर्बा आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। वस्सलाम। परवेज़ बिलग्रामी। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, पेश खिदमत है दूसरा जन्म एपिसोड नंबर 28। नहीं, अब मैं कहीं नहीं जाऊंगा, ये मेरा वादा है। अब वो सूरत हाल को पूरी तरह समझ चुका था, चुनाचा किसी हद तक पुरसकून हो गया था। लड़की के लहजे पर अब उसने ख़ास तौर पर गौर किया था और ये अंदाज़ा लगाया था कि वो कुछ ज़हनी तौर पर मोतदिल नहीं है। वो लोग भी उसे शुक्रगुजार निगाहों से देख रहे थे और इस तावन पर गुलाम रसूल से बहुत मुतासर नज़र आ रहे थे। शानो मोहब्बत पाश नज़रों से उसे देख रही थी कि उसे देगर लोगों की मौजूदगी का एहसास हो गया। उसने उन लोगों का जायज़ा लेकर कहा, आप लोग हमारे सर पर क्यों नाज़िल हैं? जाइए, यहाँ से चले जाइए, मैं आमर से कुछ बातें करूँगी। इतने दिनों के बाद तो मुझे मौका मिला है और आप लोग मुझे बातें भी करने नहीं देते। जाइए, मैं कहती हूँ, कमरे से निकल जाइए। आप लोगों को शर्म आनी चाहिए। हाँ हाँ, हम जाते हैं। हम तो ऐसे ही आमर की खैरियत मालूम करने आ गए थे। असल में हम इनसे ये पूछना चाहते थे कि ये इतने दिन कहाँ रहे और ये कि आइंदा ये कभी यहाँ से चले तो नहीं जाएंगे। अगर इजाज़त दो तो हम 2-4 मिनट के लिए आमर को बाहर ले जाकर पूछ लें कि फिर तो कहीं नहीं चले जाएंगे। आप लोग पूछने वाले कौन होते हैं? मैं पूछ लूँगी, सब कुछ पूछ लूँगी। जाइए, आप लोग निकल जाइए यहाँ से। शर्म आनी चाहिए आप लोगों को। जा रहे हैं, उठो भाई, चलो, मुअम्मर शख्स ने नौजवान से कहा। नौजवान आदमी चंद लम्हे यूं ही बैठा रहा और फिर उसने गुलाम रसूल का बगौर जायज़ा लिया। फिर एक लंबी सांस लेकर उठ खड़ा हुआ। मुअम्मर शख्स भी उसके साथ बाहर चला गया। अजीब सूरत हाल थी। गुलाम रसूल के जहन में बहुत सारे ख्यालात आ रहे थे। बहरतौर उसके लिए भी एक दिलचस्प तजर्बा था। न जाने क्या किस्सा था। वो खामोशी से बैठा रहा। औरत बदस्तूर उसे देखती रही थी। उसने कहा, बताओगे नहीं? तुम कहाँ चले गए थे? प्लीज़ शानो, कुछ देर के लिए मुझे अकेला छोड़ दो, गुलाम रसूल ने इल्तिजाइया अंदाज में कहा, ताकि तुम फिर भाग जाओ। नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकती। मुझसे मेरा हक ना छीनो आमर, मुझ पर रहम करो। औरत ने दोनों हाथ जोड़ दिए। गुलाम रसूल अब पूरी तरह समझ चुका था कि ये औरत पागल है और उसके घर वाले बाहर ले जाकर यही बात उसे बताना चाहते थे। इस पागल औरत से कैसे निजात मिले, वो यही सोचने लगा। दरवाजे पर दस्तक हुई और नौजवान ने अंदर आकर कहा, अरे शानू, तू आमर को कुछ खिलाए पिलाएगी नहीं? बेचारा भूखा बैठा है। अरे हाँ, मुझे तो ख्याल ही नहीं आया था। चलो आमर, कुछ खा पी लो। ये कहकर उसने बेतख्याली से गुलाम रसूल का हाथ पकड़ा और उसे साथ लेकर बाहर निकल आई। एक बड़े कमरे में दस्तरख्वान बिछा हुआ था। उसकी जानब इशारा करके वो बोली, चलो बैठो, आज मैं तुम्हें अपने हाथ से खाना खिलाऊंगी। गुलाम रसूल के तो 14 तबक रोशन हो गए। अब पता नहीं ये औरत मेरे साथ क्या करेगी। उसने जल्दी से कहा, शायद तुम्हें पता नहीं है कि मेरी तबीयत बहुत ख़राब है। डॉक्टर ने मुझे बहुत सी चीज़ों से परहेज़ बताया है। अच्छा, कोई बात नहीं, तुम सिर्फ अंगूर की रोटियां खा लो, शानो जल्दी से बोली। ये तो बीमारों के लिए भी फ़ायदेमंद है। अंगूर की रोटियां इस इलाके की मखसूस डिश है। गुलाम रसूल को भी बहुत पसंद थी, फिर भी वो हचकिचा रहा था। उसी वक़्त एक औरत ने गिलास में सुर्ख रंग का कोई मशरूब लाकर शानों को दिया।
लो बाजी, तुम्हारे लिए शरबत ले आई हूँ, पी लो। शानो ने उस औरत के हाथ से गिलास लिया और गुलाम रसूल की तरफ बढ़ाकर बोली, लो ये तुम पी लो, मेरे हाथों से पी लो। देखो पी लो वरना मैं नाराज़ हो जाऊंगी। नहीं शानो, खाने पीने में मुझे बहुत एहतियात की ज़रूरत है। परहेज़ी खानों के अलावा मैं और कुछ नहीं खाता। अरे कुछ नहीं होता, पी लो। ये कहकर औरत ने गिलास उसके होंठों से लगाना चाहा। खुदा के लिए शानो, समझने की कोशिश करो, मैं बीमार हो जाऊंगा। मेरी बीमारी बिगड़ सकती है, गुलाम रसूल जल्दी से बोला। अच्छा तो ये परेशानी की बात है, तुम्हारी बीमारी तो मैं नहीं चाहती। खैर मैं खुद पी लेती हूँ। शानो के इस अंदाज पर वहाँ खड़े तकरीबन सब अफराद ने इत्मीनान की सांस ली। शानो ने मशरूब का गिलास अपने होंठों से लगा लिया और घूंट घूंट पीने लगी। फिर उसने कहा कि आप लोग खाइए, मैं आमर को लेकर ज़रा बाहर जा रही हूँ। और ज़मीन पर हाथ टेक कर उठने की कोशिश की थी कि उसका हाथ मुड़ गया और वो पलकें झपकाने लगी। मोहम्मद शख्स ने मशरूब का गिलास लाने वाली को इशारा किया और उसने शानो को थाम लिया। वो लड़खड़ाती आवाज़ में बोल रही थी, अरे मुझे क्या हुआ, मुझ से उठा क्यों नहीं जा रहा। गुलाम रसूल भी हैरत ज़दा रह गया था, मगर फ़ौरन ही बात की तह तक पहुंच गया। उसके अंदाज़े की तस्दीक बड़े मियाँ ने कर दी। उन्होंने कहा, यह ज़रूरी था। जब तक वो जागती रहती हम आपसे कोई बात नहीं कर सकते थे, इसलिए मैंने मशरूब में खबाब आवर दवा मिलाकर उसे दे दी। इस इलाके की मखसूस ज़बान शीने थी, मगर ये लोग नहायत रवानी से उर्दू बोल रहे थे। इसका यही मतलब था कि इन लोगों का राब्ता पाकिस्तान के दीगर इलाकों से भी था। फिर वो एक औरत की तरफ देखकर बोले, जाओ इसे आराम से ले जाकर सुला दो। औरत को हदायत देकर वो फिर से गुलाम रसूल की तरफ मुड़ गए और बोले, ये वाकई अजीबोगरीब है, बहरतौर हम कुछ नहीं कर सकते। आओ भाई, हम तो तुम्हें जानते भी नहीं, फिर चेहरे मोहरे और लिबास से भी तुम इधर के नहीं लगते, लेकिन तुमने हमारे साथ जो एहसान किया है, जो ताउन किया है, उसके लिए हम सच्चे दिल से तुम्हारे एहसानमंद हैं। बिल्कुल बेफिक्र रहो, हम तुम्हें इसका मुआवजा देंगे। आओ बाहर के कमरे में बैठते हैं ताकि तुम्हें आराम से बता सकें कि हमारी बेटी को क्या तकलीफ़ है। बड़े मियाँ के लहजे में ऐसा दर्द था कि गुलाम रसूल का दिल भी पसीज गया। वो उनके साथ दूसरे कमरे में आ गया जो निशस्त गाह थी। फर्श पर कालीन बिछा था, दीवारों के साथ गाँव तकिए भी रखे थे। वो मोहम्मद शख्स गुलाम रसूल का हाथ थामे हुए गाँव तकिए तक आया और उसका सहारा लेकर बैठ गया। गुलाम रसूल खामोश था, मगर उसकी आंखों में सवाल था। उसके तजस्सुस को भांप कर मोहम्मद शख्स बोला, तुमने जिस तरह हमारी मदद की उसका शुक्रिया किस मुंह से अदा करूं समझ नहीं आता। आपके तावन की वजह से हम एहसानमंद हैं, वरना आम तौर पर तो लोग दूसरों की मजबूरी का मजाक उड़ाते हैं। हम दर्द बहुत कम मिलते हैं। तुमने अंदाज़ा लगा लिया होगा कि शानो का दिमाग सही नहीं है। इसकी कोई ख़ास वजह? गुलाम रसूल ने पूछा। खुदा ही अलीमो खबीर है, वही जाने कि इसे क्या बीमारी लगी है। हमने बहुत कोशिश कर ली, मगर आज तक पता नहीं लगा सके कि इसे बीमारी क्या है। इसकी शादी को 3 साल होने को आए, मगर ये पता न लग पाया कि इसे बीमारी क्या है। इसकी शादी किसके साथ हुई है? मेरा नाम हसन है और ये मेरा बेटा जावेद है, इसी के साथ शानो की शादी हुई है। गुलाम रसूल ने सर उठाकर नौजवान का जायज़ा लिया। मैं इब्तिदा से तुम्हें तमाम बातें बता रहा हूँ। शानो मेरे जिगरी दोस्त वाजिद की इकलौती बेटी है। वाजिद बहुत बड़ा ज़िम्मेदार है। उसने ख़ास तौर से मेरे बेटे को पसंद किया था। बड़ी धूमधाम से उसने शादी कराई, लेकिन शादी वाली रात ही एक अजीब बात हो गई। निकाह के वक़्त ही शानो ने आमर की डट लगा दी। कमरा अरोसी से उसने जावेद को धक्का देकर बाहर निकाल दिया था। वाजिद ने कुरान पाक उठाकर कस्में खाई हैं कि इसके गांव में क्या, आसपास के किसी गांव में कोई आमर नामी नौजवान नहीं है और ना वो किसी आमर को जानता है। वाजिद को मैं अच्छी तरह जानता हूँ, वो झूठ कभी नहीं बोलता। बेटी का गम उसने सीने पर ले लिया और वो बिस्तर से ला गया। इसी हालत में उसने अपनी तमाम जायदाद बेटी के नाम कर दी। ये जायदाद कम नहीं थी, मगर यकीन करोगे इस जायदाद में से एक तिनका तक हमने नहीं लिया। इसकी बीमारी पर खर्च करते जा रहे हैं। पहले आसपास के हकीमों डॉक्टरों को दिखाया,
फिर रावलपिंडी तक ले गए, मगर वो अब तक वैसी ही है। समझ में नहीं आता कि इसे हुआ क्या है। मज़ेदार बात यह है कि यह सारा दिन अपने कमरे में बंद रहती है, रात में भी बस कुछ देर के लिए बाहर आती है। अब तक इसने ऐसा कोई भी काम नहीं किया जो इसे शक के घेरे में ला देता। फिर भी मेरा बेटा नाराज़ है। अब तुम ही बताओ, ये कहाँ की इंसानियत है कि दोस्त की निशानी को इस हालत में घर से निकाल दिया जाए। बातें अभी जारी ही थी कि अंदर वाले दरवाजे का पर्दा हटा और शानो ज़ाहिर हुई। उसने अंदर आते ही कहा, क्या पिला दिया था मुझे, मैं बैठे बैठे सो गई। उसकी ये बात हैरान कर देने के लिए काफ़ी थी। इतनी दकीक बात उसकी समझ में आई कैसे? सब यही सोच रहे थे। उसकी जहानत अमीज़ बात को सुनकर भी बड़े मियाँ ने उसे नज़रअंदाज कर दिया और बोले, हमने तो कुछ नहीं दिया, मैं सबको पहचानती हूँ। अभी सब ने मेरी शराफत देखी है, गुस्सा नहीं। लड़की ने धमकी अमेज़ लहजे में कहा, अब देखिएगा मैं क्या करती हूँ। और फिर उसने चीख कर उन्हें मतवज्जा कर लिया था। पता नहीं क्यों वो खौफ में डूबी। दिल हला देने वाली चीख सुनी सुनी सी लगी। ऐसे लगा जैसे वो उस आवाज़ को पहचानते हैं, पहले भी सुन चुके हैं। इस वीराने में उनके अलावा किसी और के होने का सवाल नहीं था। वो पिकनिक पर नहीं आए थे, शर्त लगाकर जान की बाजी लगाने आए थे। महेंद्र वशी के आदमी दर्रे पर पहरा दे रहे थे, सिर्फ इस डर से कि कहीं और कोई और भी उनकी मदद को ना आ जाए। उन्हें अकेले ही शिकार खेलना था, यही तो शर्त थी, कहीं कोई बेईमानी ना करे। इस डर से इलाके की मोतबर शख्सियात ने भी पहरे पर अपने आदमी बिठा रखे थे। इतने लोगों की आंखों में धूल झोंक कर कोई कैसे आ सकता था, इसीलिए प्रोफेसर चौंके थे। उन्होंने राइफल और टार्च उठा ली, छब्बे से बाहर झांका। उस तरफ लंबा चौड़ा मीलों तक फैला मैदान था। आसमान पर चांद चमक रहा था। चांदनी ऐसे इलाकों में कुछ ज़्यादा ही चमकती है, बर्फ़ पर फिसल कर आँखों को खैरा करती है। आँखों को नुकसान ना पहुँचे, इस कादरे मतलक ने उसका भी इंतज़ाम कर रखा था। भाप जैसा कोहर हर तरफ फैला दिया था, फिर भी उस गदरी रोशनी में दूर दूर तक नज़र आ रहा था। प्रोफेसर मुतजस्सिस नज़रों से आसपास के इलाके का जायज़ा ले रहे थे, चीख के मखरज को तलाश कर रहे थे। बिल आकर उन्हें दो साए नज़र आ गए। वो दोनों आगे पीछे भाग रहे थे। ऐसे लग रहा था जैसे आगे वाले को अपनी मौत नज़र आ रही हो, तभी तो वह अपनी जान बचाने के लिए भाग रहा था, और पीछे वाला हैरत अंगेज़ तौर पर फुर्ती का मुजाहरा कर रहा था। वो कलांचे भर रहा था, छलांगे लगा रहा था। तभी आगे वाला दौड़ते दौड़ते फिसला और लड़कनियाँ खाता हुआ दूर जा गिरा। उसे गिरते देखकर पीछे वाले ने छलांग लगाई थी और उसे छापने की कोशिश की थी। नीचे वाला भी कम फुर्तीला ना था, वो लड़क कर दूर चला गया। अब एक नया खेल शुरू हो गया था। गिरने वाला कभी इधर लड़कता और कभी उधर। प्रोफेसर राइफल लेकर उसकी तरफ दौड़े थे। अगर वो चाहते तो दूर से भी फायर कर सकते थे, मगर वो चेहरा देखना चाहते थे ताकि दोस्त दुश्मन की पहचान कर सकें। लेकिन नज़दीक पहुंचते ही वो बुरी तरह चौंक गए। उन्हें अपनी बसारत पर शुबा हुआ था, इसीलिए वो अपनी आंखें मलने लगे। आज तक उन्होंने पढ़ा सुना था, मगर इस वक्त वो उनकी आंखों के सामने था। वो ना तो मुकम्मल इंसान था और ना दरिंदा। उसके पूरे जिस्म पर बड़े बड़े बाल थे, रीछों की तरह जिस्म को ढके हुए बाल। वो बिलाशुबा चौपाया नहीं था, दोनों पैरों से चल रहा था, उछल रहा था। फिर क्या चीज़ है ये, और ये कौन है? इस ख्याल के तहत उन्होंने नज़रें घुमाई और गिरे हुए आदमी को पहचानने की कोशिश की। पहली ही नज़र में उसे पहचान गए। वो अली था, कमांडर अली। यकीनन वो खुद पर काबू नहीं रख पाया होगा और किसी न किसी तरह पहरेदारों की आंखों में धूल झोंक कर निकल आया होगा। अली की जान खतरे में थी तो वो कैसे खामोश रहते। फुर्ती से उन्होंने राइफल सीधी की। उस दरिंदे का निशाना लिया ही था कि अली और वो गुत्थम गुत्था हो गए। अब गोली चलाना ख़तरनाक था। दोनों इस तरह गुत्थम हुए थे कि एक हो गए थे। चलाई गई गोली अली को भी लग सकती थी, इसलिए वो मकसमे में थे। कभी इधर से निशाना लेते और कभी उधर से। उसे रोकने का एक ही तरीका था, उन्होंने अल्लाह का नाम लेकर हवाई फायर किया।
فائر کی آواز برفیلے میدان میں گونج اٹھی جہاں ہر طرف سناٹے کا راج ہو، فضا پرسکوت ہو، گہری خاموشی چھائی ہوئی ہو۔ وہاں ہلکی سی آواز بھی سماعت شکن محسوس ہوتی ہے۔ گولی کی آواز توپ کے گولے جتنی گونجدار محسوس ہوئی تھی۔ اس عجیب الخلقت درندے نے چونک کر گردن اٹھائی۔ پروفیسر نے دوسرا پھر تیسرا فائر کیا۔ پے در پہ فائر نے اس درندے کو بوکھلا دیا۔ اس نے کمانڈر علی کو ایک طرف دھکا دیا اور پروفیسر کی طرف دوڑ لگا دی۔ عجیب صورتحال تھی۔ پروفیسر چڑھائی پر تھے، وہیں سے نیچے کی طرف دوڑے تھے اور درندے نے اوپر چڑھنا شروع کر دیا۔ پروفیسر خود کو روکنا بھی چاہتے تو روک نہیں سکتے تھے، لیکن اسے اپنی طرف آتے دیکھ کر وہ رکے۔ اس کوشش میں ان کے جسم کو جھٹکا لگا تھا اور وہ پھسل گئے۔ اب دونوں کے درمیان فاصلہ کم ہونا شروع ہو گیا تھا۔ پروفیسر نے اپنے اعصاب پر قابو رکھنے کی بھرپور کوشش کی تھی، رائفل کو مضبوطی سے پکڑے ہوئے تھے۔ اس دوران میں وہ مخلوق بہت زیادہ قریب آ گئی تھی۔ اس نے شکار کو قریب پا کر غیر انسانی چنگاڑ بلند کی۔ اتنی تیز چنگاڑ تھی کہ پروفیسر کے کانوں کے پردے پھٹتے ہوئے محسوس ہوئے تھے۔ پھر اس نے ان کی طرف زکند لگائی تھی۔ پروفیسر نے رائفل سیدھی کرنے کی کوشش کی تھی مگر کامیاب نہ ہو سکے۔ پھر بھی انہوں نے ٹریگر دبا دیا تھا۔ گولی اس کے کندھے کو چھوتی ہوئی نکل گئی تھی۔ اس کے غیظ و غضب میں زبردست اضافہ ہو گیا تھا۔ وہ مارے غصے کے اپنی جگہ اچھلنے اور سینہ کوٹنے لگا تھا۔ پروفیسر نے محسوس کر لیا کہ وہ ایک زرکاندھ میں اس پر آ کر گرے گا۔ علی نے بھی صورتحال کی نزاکت کو محسوس کر لیا، گو کہ وہ خود بھی زخمی ہو چکا تھا۔ اس درندے کے تیز ناخنوں نے اس کے جسم پر جگہ جگہ خراشیں ڈال دی تھی جن سے مسلسل خون رس رہا تھا۔ اس کے کپڑے بھی کئی جگہ سے پھٹ چکے تھے، پھر بھی وہ خود کو روک نہ سکا اور شور مچاتا ہوا اس درندے کی جانب دوڑا تھا۔ پروفیسر نے اس درندے کے اچھلنے اور سینہ کوبی سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کی۔ ذرا سا سنبھل کر اس پر ایک اور فائر جھونک مارا۔ یہ گولی یقیناً کارگر ثابت ہوتی مگر قسمت نے ساتھ نہ دیا۔ عین اس وقت ان کے پیروں کے نیچے کی برف کھسک گئی تھی جس کی وجہ سے جسم میں لغزش آ گئی اور نشانہ چوک گیا۔ ساتھ ہی ساتھ وہ لڑکھڑا کر گر پڑے تھے اور ان کے ہاتھ سے رائفل چھوٹ کر دور جا گری۔ پروفیسر کو یقین تھا کہ وہ گولی اس درندے کو نہیں لگی ہے، اسی لیے وہ گراتے اور چنگارتے ہوئے پروفیسر پر جھپٹا تھا۔ اگر وہ سیدھا ان پر آ گرتا تو ان کی ہڈی پسلی ایک ہو جاتی، مگر وہ بر وقت ایک جانب لڑک جانے میں کامیاب ہو گئے تھے۔ ان کا داہنا ہاتھ رائفل کی نال پر پڑا اور انہوں نے اسے اسی طرح سے پکڑ کر اٹھا لیا۔ وہ درندہ انہیں گھورتے ہوئے اٹھا اور دوبارہ لپکا۔ پروفیسر نے نالی کی طرف سے پکڑی ہوئی رائفل کو لٹھ کی طرح استعمال کیا۔ کھٹ کی آواز کے ساتھ وہ اس کے بھاری جبڑے سے ٹکرائی۔ رائفل کے کندھے کی ضرب اتنی شدید تھی کہ اگر عام انسان کے چہرے سے ٹکراتی تو چہرہ لہو میں تر ہو جاتا، لیکن اس پر صرف اتنا اثر ہوا تھا کہ وہ لڑکھڑا گیا، پھر جلد ہی سنبھل کر دوبارہ جھپٹا۔ انہیں اتنا موقع نہیں ملا تھا کہ وہ رائفل کو سیدھا کرتے، اس لیے انہوں نے دوبارہ لٹھ کی طرح دے مارا۔ اس بار بھی اس کا نشانہ اس کی کھوپڑی تھی۔ وہ پھر لڑکھڑایا اور انہیں اس بار موقع مل گیا اور انہوں نے رائفل کو سیدھا کر کے ہوائی فائر کر دیا۔ فائر کی آواز سے وہ ایک لمحے کے لیے خوف زدہ ہوا مگر فوراً ہی اس نے جمپ لگا دی۔ پروفیسر نے پھرتی سے خود کو نیچے گرا لیا اور وہ ان پر سے ہوتا ہوا پچھلے والی چٹان سے جا ٹکرایا۔ کمانڈر علی قریب پہنچ چکا تھا، اس کے پاس کوئی ہتھیار بھی نہیں تھا، شاید افراتفری میں گر گیا تھا۔ ایک دو دھاری چاقو جو وہ اپنے پیروں سے باندھ کر رکھتا تھا اسے نکال کر وہ لہراتا ہوا دوڑا آ رہا تھا اور اس کا شور، چاقو کی چمک اور پروفیسر کے رائفل کی گرج نے درندے کو بکھلا دیا۔ اس بار وہ اٹھا اور ناک کی سیدھ میں دوڑتا چلا گیا۔ اس نے مقابلے کی بجائے فرار کو ترجیح دی تھی، جو اس بات کی دلیل تھی کہ اس کے پاس عقل بھی ہے۔ وہ سمجھ گیا تھا کہ اس حالت میں مقابلہ کرنا مناسب نہیں ہے۔ یہ کیا چیز تھی علی؟ حالانکہ میں نے اس سے جنگ کی تھی، نہایت قریب سے اسے دیکھا تھا، پھر بھی اب تک مجھے یقین نہیں آ رہا کہ یہ ایک حقیقت تھی۔ یہی بات تو میں بھی سوچ رہا ہوں۔ مجھے تو اب یقین ہو گیا ہے کہ برفانی انسان کی حقیقت ہے، ایک ٹھوس حقیقت۔ ویسے میں ابھی تک فیصلہ نہیں کر سکا ہوں کہ
کہ اسے انسان کہوں یا حیوان؟ پروفیسر نے کچھ دیر رک کر کہا، بہرحال اس میں شک نہیں کہ یکتی کا وجود ہے اور شاید یہ بھی اسی نسل کا درندہ ہے، لیکن سوچنے کی بات یہ ہے کہ اس نے مجھ پر نہیں تم پر حملہ کرنے کی ابتدا کی تھی، حالانکہ مہندر وشی کی مخالفت میں نے کی تھی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ درندہ صرف مہندر وشی کی مخالفت کرنے والے پر نہیں بلکہ ہر شخص پر حملہ کرتا ہے۔ پھر بھی میری چھٹی حس کہتی ہے کہ اس کا تعلق کسی نہ کسی طرح مہندر وشی سے ضرور ہے، تبھی تو وہ اتنے دعوے سے کہتا ہے کہ میری مخالفت کرنے والوں پر ہی یہ درندہ حملہ کرتا ہے۔ پھر بھی یہ سچ ہے کہ اس برفیلے میدان سے ہو کر ہر مہینے 1-2 قافلے جاتے ہیں۔ اگر احمد کی اطلاع درست ہے تو ان میں سے کسی نے اس درندے کے بارے میں کیوں نہیں کہا؟ یعنی آپ کا یہ خیال ہے کہ اسے مہندر وشی نے پال رکھا ہے؟ ایسا بھی ممکن ہے۔ بعض لوگ خطرناک نسل کے کتوں کو بھی سدا لیا کرتے ہیں اور بڑے آرام سے رکھتے ہیں۔ خیر، اب کیا پروگرام ہے؟ میرا اندازہ ہے کہ برف کا طوفان شروع ہونے والا ہے۔ کمانڈر علی نے ارد گرد پھیلتی سفید دھند کی طرف اشارہ کر کے کہا، اس لیے ہمیں کسی محفوظ مقام پر پناہ لینا چاہیے۔ جہاں میں نے رات بسر کی تھی وہ مقام بھی برا نہیں ہے، چلو وہیں چلتے ہیں۔ واقعی وہ پناہ گاہ اس طوفان کے لیے ایک محفوظ جگہ ثابت ہوئی۔ وہ لوگ وہاں بیٹھ کر طوفان کے گزر جانے کا انتظار کرتے رہے۔ کئی گھنٹے بعد جب سفید دھند کی چادر ہٹی اور برف دار دھوپ کی روشنی سے چمک اٹھا تو وہ لوگ وہاں سے باہر نکلے۔ باہر برف کی ایک نئی پرت جم چکی تھی۔ وہ دونوں اندازے سے درے کی جانب چل پڑے۔ ابھی کچھ ہی دور پہنچے تھے کہ انہیں دھمک سی سنائی دی۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے بہت سے فوجی بھاری پوٹ پہنے مارچ کر رہے ہوں۔ وہ دونوں بری طرح چونک گئے۔ سامنے ایک چوڑی مگر کم گہری کھائی تھی، اسی کھائی سے وہ آوازیں آ رہی تھی۔ انہوں نے اس کھائی میں جھانک کر دیکھا، وہاں درجنوں خیمے لگے ہوئے تھے۔ تقریباً 1 بریگیڈ جتنے آدمی کسی پناہ گاہ سے نکل کر ان خیموں کی طرف آ رہے تھے۔ یہ یقینی طور پر انہی لوگوں کا خیمہ تھا۔ ان سب نے سفید شرٹ اور خاکی نیکر پہن رکھی تھی اور فوجیوں کے انداز میں مارچ کر رہے تھے۔ یہ تو RSS کے ورکر ہیں، علی نے حیرت سے کہا، مگر یہ لوگ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ یقینی طور پر ان لوگوں نے کوئی خاص پلان بنایا ہوگا۔ ایسا بھی تو ہو سکتا ہے انہیں مہندر وشی نے اپنی مدد کے لیے باہر سے بلوایا ہوگا۔ بات کچھ بھی ہو، یہاں کے مسلمان سخت خطرے میں ہیں۔ اب انہیں 2 طرفہ نشانہ بننا پڑے گا۔ ایک طرف سے فوجی ظلم ڈھائیں گے، دوسری طرف سے یہ لوگ۔ یہی ہوگا، پروفیسر بولے۔ یہ لوگ یقیناً جنوبی پہاڑی عبور کر کے لداخ کے راستے آئے ہوں گے۔ انہیں مہندر وشی کی مدد سے باز رکھنا ہوگا۔ ہمارے پاس اسلحہ بھی نہیں ہے، انہیں کیسے روکا جائے؟ یہاں سینکڑوں بہترین پناہ گاہیں موجود ہیں جن سے مورچوں کا کام لیا جا سکتا ہے، لیکن ہتھیاروں کی کمی آڑے آئے گی۔ اس کا ایک علاج یہ بھی ہے کہ ہم نہایت خاموشی سے آبادی میں پہنچ جائیں، پھر وہاں سے تازہ کمک لے کر آئیں۔ بات غلط نہیں ہے، ہمیں جلد سے جلد آبادی میں پہنچنا ہے تاکہ کمک لائی جا سکے، مگر اس بات کا بھی خیال رکھنا ہوگا کہ یہاں سے نکلتے وقت ہمیں کوئی نہ دیکھے۔ تو ہمیں فوراً الٹے ہاتھ کی طرف چلنا چاہیے۔ درے سے ہم کافی فاصلے پر نکلیں گے۔ یہ دونوں اسی طرف چل پڑے۔ ادھر میدان کا وہ حصہ تھا جہاں چھوٹی چھوٹی پہاڑیوں کا ایک سلسلہ سا تھا۔ پہاڑیوں پر چاقو کے پھل کی طرح جگہ جگہ برف جمی ہوئی تھی۔ ان برفیلے چاقوؤں سے بچتے بچاتے ہوئے وہ دونوں سنبھل کر آگے کی طرف بڑھتے جا رہے تھے۔ ان کے سامنے پہاڑ کسی اونچے دیوار کی طرح کھڑا تھا اور اس دیوار کے ساتھ ساتھ چل رہے تھے۔ کافی آگے چلنے کے بعد انہیں ایک درہ سا نظر آیا۔ وہ دونوں اس درے میں داخل ہو گئے۔ پتلی سی گلی کی طرح وہ درہ آگے کی طرف بڑھ رہا تھا۔ اس درے سے باہر آتے ہی انہوں نے خود کو آبادی کے عقبی طرف پایا۔ پھر وہ تیز تیز قدموں سے آبادی کی طرف بڑھتے چلے گئے۔ آبادی میں پہنچتے ہی انہوں نے حسن سے ملاقات کی اور اسے ساتھیوں کو جمع کرنے کے لیے بھیج دیا، اور پھر وہ دونوں آرام کرنے کے لیے لیٹ گئے۔ تھکن سے چور بدن کو آرام ملا تو فوراً ہی آنکھوں میں نیند اتر آئی۔ پروفیسر کی آنکھ پہلے کھلی اور انہوں نے علی کو آواز دی۔ کمانڈر علی نے دستی گھڑی میں وقت دیکھا، 10 بجنے والے تھے۔
یہی وہ وقت تھا جسے مناسب ترین کہا جا سکتا تھا۔ اس پورے علاقے میں ایسے ہندوؤں کی اکثریت تھی امن کے خواہاں تھے، کیونکہ ان کے بھی چھوٹے چھوٹے بچے تھے۔ بھرا پورا خاندان تھا اور خاندان کے ہر فرد کو روٹی کی ضرورت تھی۔ روٹی پیڑ میں پھسلتی نہیں ہے، اسے محنت سے حاصل کرنا پڑتا ہے، اور محنت کرنے کے لیے حالات کا سازگار ہونا ضروری ہے۔ جن کے پاس قوت ہوتی ہے وہ بے لگام ہو جاتے ہیں۔ مسلمانوں کے اٹھے ہوئے سر جھکانے کے لیے بلائی گئی فورس کبھی کبھی ان کے خلاف بھی ایکشن لے لیتی ہے۔ اس کے علاوہ جن مسلمانوں کے خلاف ایکشن ہوتا تھا ان میں کئی جوشیلے نوجوان سینہ سپر ہونے کی کوشش کرتے تھے، اور یہ بات ان ہندوؤں کے حق میں بھی بہتر ثابت نہ ہوتی۔ آئے دن کے پولیس مقابلے سے وہ لوگ بھی تنگ آ چکے تھے۔ پکڑ دھکڑ، ہڑتال، فائرنگ سے زندگی اجیرن بن چکی تھی۔ کاروبار تباہ ہو کر رہ گیا تھا۔ اب تو روٹی کے بھی لالے پڑنے لگے تھے۔ پھر انہیں احساس ہو چلا تھا کہ جب تک ظلم و ستم کا یہ طوفان رکے گا نہیں، نئے نئے لوگ بندوق تھامتے رہیں گے، اور جب تک بندوق گرجتی رہے گی حالات ایسے ہی رہیں گے۔ حکومت کی جانب سے انہیں امداد ملتی رہتی تھی، مگر ایسے لوگ صاحب دل تھے، وہ دل سے یہی چاہتے تھے کہ مسلمانوں کے حق کا فیصلہ جلد ہو جائے تاکہ اس خطے میں امن کا راج قائم ہو سکے۔